आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। जी तो व्यूवर्स, आज हम बात करेंगे जादू की कदीम और पुरस्रार किताब के मुतालिक। जादू की ऐसी पुरस्रार किताब जिसे आज तक कोई मुकम्मल नहीं पढ़ सका। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। व्यूवर्स, इस पुरस्रार किताब की हिफाजत जिन्नात करते हैं। इसमें दर्ज काले जादू के अमलियात से कोई भी शख्स कवील जिस्सा जन्नात को तसर्रुफ में कर सकता है। कोशिश करने वाले अक्सर लोग पागलपन, मिर्गी या जिन्नात के हमले का शिकार हो रहे हैं। कई अरब ममालिक में इस पुरस्रार किताब पर पाबंदी आयद है। 6वीं सदी हिजरी को अरबी ज़बान में लिखी गई किताब अल-कुबरा रूहानी अमलियात पर मुश्तमिल एक ऐसी किताब है जो अमलियात की दुनिया में एक पुरस्रार हसीयत रखती है और आज भी मुतनाज़ होने के बायस सऊदी अरब समेत दीगर इस्लामी ममालिक में पाबंदियों का सामना कर रही है। आमतौर पर इसके बारे में मालूमात रखने वाले अफराद यही जानते हैं कि इसे 6वीं सदी हिजरी के एक आलिम जो कि रूहानी अमलियात पर खासा अबूर रखते थे ने कलम बंद किया था, जिसमें रूहानी अमलियात, जिन्नात को काबू करने और दीगर बहुत से अमलियात मौजूद हैं। लेकिन इसकी असल हकीकत से वही आगाह हैं जो या तो रूहानी उलूम से शदीद इल्म रखते हैं या फिर इन्हें अरबी के अलावा इब्रानी और यहूद के ज़ेर इस्तेमाल दीगर ज़ुबानों पर अबूर हासिल है। अक्सर अरब ममालिक की अवाम की जानब से इस बात पर भी एतराज़ किया जाता है कि क्या वजूहात हैं जिनकी बिना पर रूहानी अमलियात की इस किताब पर इनकी हुकूमतों की जानब से पाबंदी आयद की गई है। इंटरनेट पर मौजूद अरब ममालिक के ब्लॉगर्स खुसूसन सऊदी अरब से ताल्लुक़ रखने वाले एक सवाल को बड़ी शिद्दत से उठाते हैं। आमतौर पर दीन इस्लाम का गहरा फहम रखने वाले हजरात की जानिब से जवाबात में ये मौक़िफ़ अपनाया जाता है कि चूँकि इस किताब में रूहानी उलूम और जिन्नात को काबू करने के अलावा काले जादू पर मुश्तमिल भी कई तरीके दर्ज हैं, इस वजह से इस्लामी ममालिक की हुकूमतें इस किताब को अपनी सरजमीन पर फैलाने में माने नहीं। ये बात भी इंतहाई सरगर्मी से उठाई जाती है कि अगर इस किताब को लिखने वाले अपने ज़माने के जाने माने आलिम दीन थे तो इनकी जानब से रूहानी उलूम और जिन्नात को काबू करने के हवाले से लिखी जाने वाली अपनी किताब में काले जादू के तरीक़ों का क्यों जिक्र किया गया। इस किताब के बारे में पाए जाने वाले अमूमी सवालात और एतराज़ात इसी किस्म के हैं, लेकिन इसका एक और इंतहाई अहम पहलू ये भी है कि जिससे अवामुन्नास की अक्सरियत ला इल्म है। अरब पोर्टल पर इस किताब के हवाले से पाई जाने वाली मालूमात के मुताबिक मज़कूरा किताब अपनी तालीफ के बाद तकरीबन 100 साल तक किसी के काम की नहीं थी, क्योंकि जो भी इसे पढ़ने की कोशिश करता या तो वो मजनून हो जाता या फिर जिन्नात इस पर हावी हो जाते। 100 साल तक ये किताब फ़क्त एक ही नुस्खे पर मुश्तमिल रही, मगर इसके बाद के ज़माने में किसी नामालूम शख्स की जानिब से इस किताब में कुछ कमी बेशी करते हुए इसके कई नुस्खे बना लिए गए। चूँकि किताब के मुसन्निफ़ की जानिब से मज़कूरा किताब में बाज़ ऐसे तरीके ज़िक्र किए गए थे जिन्हें इस्तेमाल करते हुए कोई भी आम शख्स इंतहाई आसानी से कवील जिस्सा जिन्नात को अपनी काबू में कर सकता था, इसलिए जिन्नात इस किताब की हिफाजत करते थे कि कोई इसे पढ़ ना पाए। बादज़ा एक नामालूम आमिल की जानिब से इसमें कुछ तहरीफ करते हुए ऐसे जादुई नुस्खों को निकाल दिया गया जिसकी बिना पर जिन्नात इस किताब की हिफाजत पर खुद मअमूर किए हुए थे। लेकिन अब भी इस किताब में मौजूद काले इल्म और जिन्नात को काबू करने के दीगर तरीकों की मौजूदगी के बायस कोई आम शख्स इस पूरी किताब को समझकर नहीं पढ़ पाता और इसकी कोशिश करने वाले अफराद पागलपन, मिर्गी, जुनून, सहर या दीगर बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। अगरचे उल्मा की जानिब से एहतियात को बरोए कार रखते हुए इस किताब और इसके मुसन्निफ़ पर इंतहाई मुहतात अंदाज में तबसरा किया जाता है, लेकिन बाज़ राय से मिलने वाली मालूमात में मज़कूरा किताब के मुअल्लिफ़ को बराह रास्त यहूदी और इस किताब को इस्लाम के नाम पर कुफर का मजमुआ करार दिया जाता है। शायद यही वजह है कि सऊदी अरब समेत कई इस्लामी ममालिक में इस किताब पर सख्त तरीन पाबंदी है। सऊदी अरब में जादू और इससे मुतल्लिक़ा किताबों और चीज़ों पर तबसरा करने वाला ऑनलाइन पोर्टल अल-कायमतुल कुतब अल-सहरुल अरबिया इस किताब और इसके मुअल्लिफ़ के हवाले से उल्मा का मौक़िफ़ बयान करते हुए लिखता है। मज़कूरा किताब के मुअल्लिफ़ इमाम अहमद बिन अली अल-बूनी 5वीं सदी हिजरी के अवाइल में पैदा हुए और 6वीं सदी हिजरी के अवाइल में इस दुनिया से रुखसत हुए। इनका आबाई तलक अलजायर के शहर बूना से था। इस किताब का तल्लुक़
فقہی یا دینی امور سے ہونے کی بجائے خالص روحانی علوم سے ہے۔ انہوں نے اس کتاب میں اللہ رب العزت کے اسماء کی صفات اور مختلف صورتوں کی صفات کے علاوہ جنات کو قابو کرنے اور ان سے نجات پانے کے طریقے ذکر کیے ہیں، لیکن یہ بات بھی خاصی اہم ہے کہ اس کتاب میں بعض صورتوں کے درمیان عبرانی یا کسی ایسی زبان کے بعض الفاظ استعمال کیے گئے ہیں جو سمجھ سے بالاتر ہیں۔ اس بنا پر اس کتاب کو علماء کی جانب سے ممنوع قرار دیا گیا۔ معروف عربی ویب پورٹل الوطنیہ کی جانب سے اس سلسلے میں لکھا گیا کہ زمانہ قدیم میں اس کتاب کے حوالے سے نہ صرف یہ بات خاصی مشہور رہی کہ اس کے پڑھنے والے مجنون، مرگ یا جنات کا شکار ہو جاتے ہیں، بلکہ اس سلسلے میں بعض مصدقہ واقعات بھی موجود ہیں۔ 6 صدی ہجری کے آخر میں یہ کتاب محمد بن علی بن زائد کی تحویل میں تھی۔ مذکورہ شخص ایک مالدار تاجر تھا اور مزید دولت کے حصول کے چکر میں اس کی جانب سے یہ کتاب بھاری قیمت خرچ کر کے حاصل کی گئی تھی۔ واضح رہے کہ اس وقت اس کتاب کا صرف وہی ایک نسخہ تھا جو محمد بن علی نے حاصل کیا تھا۔ بعد میں کچھ رد و بدل کے ساتھ اس زمانہ کے حساب سے اس کی متعدد کاپیاں کروائی گئیں۔ اس شخص کا بیان ہے کہ جب بھی وہ اس کتاب کو کھول کر پڑھنے کی کوشش کرتا تو اس کے سامنے ایک سیاہ ہولا موجود ہوتا جس کی جسامت کی سیاہی اور چہرے پر چھائی نحوست سے وہ بے ہوش ہو جاتا۔ کئی مرتبہ کی کوششوں کے بعد بالآخر اس کی جانب سے یہ کتاب ایک عالم دین کے حوالے کر دی گئی۔ اسی سے متعلق کچھ اور روایات بھی تلاش کرنے پر سامنے آئی ہیں جن کی روح سے پتہ چلتا ہے کہ مذکورہ کتاب کی حفاظت پر شیاطین جنات مامور تھے، کیونکہ کتاب میں موجود بعض جادوئی طریقوں کے استعمال پر وہ انسانوں کی غلامی میں آ سکتے تھے۔ چونکہ کتاب خود ایک جادوئی عملیات کا نادر ذخیرہ تھی، اس بنا پر وہ اس بات پر بھی قادر نہ تھے کہ مذکورہ کتاب کو کچھ نقصان پہنچا سکتے۔ مذکورہ چند واقعات کے بعد یہ کتاب منظر عام سے غائب ہو گئی تھی اور 7ویں صدی ہجری میں جب وہ ایک بار پھر منظر عام پر آئی تو اس میں موجود مواد کو ایک حد تک حذف کیا جا چکا تھا۔ مذکورہ کتاب میں موجود وظائف جادوئی طریقہ کار میں سے اب بھی بعض ایسے ہیں جنہیں پڑھنے والا اگر کوئی عام انسان ہو تو عملیات کی ذرا برابر بھی شدت نہ رکھتا ہو تو وہ خود فوری کسی ناگہانی آفت یا بلا سے دوچار ہو جاتا ہے۔ اب تک اس بات کی وضاحت نہیں ہو سکی کہ مذکورہ کتاب کے وہ کون سے حصے، بول یا جز ہیں جنہیں پڑھنے سے انسان مشکلات کا شکار ہو جاتا ہے، کیونکہ اب تک سامنے آنے والے واقعات میں ہر وہ شخص اپنے اوپر آنے والی ناگہانی آفت کے بعد یہ بات سرے سے ہی بھول چکا تھا کہ وہ کس حصے، بول یا جز کو پڑھ رہا تھا۔ اگرچہ علماء کا عموماً اس بات پر اتفاق ہے کہ یہ کتاب بظاہر قرآنی آیات و روحانی وظائف کا مجموعہ ہونے کے باوجود اپنے اندر کثرت سے پائے جانے والے غیر معروف الفاظ و جملوں کی بنا پر بڑی حد تک مشکوک حیثیت کی حامل ہے۔ 8ویں صدی ہجری کی ابتدا تک اس کتاب کے بارے میں کوئی خاص معلومات نہیں پائی جاتی تھیں، چونکہ یہ کتاب طباعت کے مرحلے سے گزرنے کے بعد بھی عام نہیں ہوئی تھی۔ اس لیے عوام الناس کی گفتگو میں کتاب کے قصے تو تھے لیکن وہ اس کی زیارت سے محروم تھے۔ مذکورہ کتاب 8ویں صدی ہجری میں اس وقت منظر عام پر آئی اور دنیا بھر کے علماء اور عوام الناس میں اس سلسلے میں بحث چھڑ گئی تھی کہ جب مذکورہ کتاب کو جامعۃ الازہر کے زیر اہتمام چلنے والے طباعت کے ادارے نے شیخ حسینی کی ہدایت کے مطابق ان کے خرچے پر اس کتاب کو شائع کیا گیا تھا۔ اگرچہ بعض علماء کی جانب سے شیخ حسینی کی شخصیت کو کافی اہمیت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، لیکن دیگر علماء اور روحانی علوم سے وابستگی رکھنے والے ماہرین کا ایک طبقہ شیخ حسینی کی شخصیت کو بھی کتاب کے مؤلف احمد بن علی البونی کی طرح ہی شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ایسے علماء کا کہنا ہے کہ شیخ حسینی بھی دراصل اسلامی تاریخ کا ایک سیاہ باب ہیں جنہوں نے ایک ایسے موقع پر اس کتاب کو دوبارہ جلا بخشی تھی جب لوگ اسے نظر انداز کرتے جا رہے تھے۔ یہی وہ دور تھا جب مختلف اسلامی ریاستوں کی جانب سے اس کتاب پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ یہ اسلامی ریاستیں ان علاقوں میں سیاسی سیاق و سباق تبدیل ہونے کے باوجود آج بھی قائم ہیں۔ جی تو ویورز، آج بھی الشمس المعارف الکبریٰ کے نام سے عملیات کی کتب موجود ہیں جن کا اردو ترجمہ بھی دستیاب ہے، مگر یہ وہ کتاب نہیں ہے جو احمد بن علی البونی نے قلم بند کی تھی، بلکہ اس نام کو استعمال کرتے ہوئے مختلف عامل حضرات اپنی کتاب کا نام الشمس المعارف الکبریٰ رکھ دیتے ہیں اور مصنف کا نام احمد بن علی البونی لکھتے ہوئے خود کو مترجم کی حیثیت سے پیش کرتے ہیں۔ جی تو ویورز، کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اچھے سے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔